فيه مهموم إلا فرج الله همه ولا مهموم إلا وكشف الله غمه ولا سعد حاجة إلا وقضى الله وحاجته فقال إلا الله كنا وأسوأنا كذلك أشفاقنا قالوا وأسوأنا في الدنيا والآخرة رب الكعبة محمد وآل محمد. وعرفنا بذلك منزلتهم فأعرفناهم بحقهم ونجم عارضا قريبا بلغه البصر أو يا محمد يا علي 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 يا فايقون كافرا وانصرني فانصرنا يا مولانا يا أدركني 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 सबसे बहुत मदद है मैं आप दूसरे टाइप का आया चलो चल रही है आपकी तमाम ये बरकत की रात है, इसमें हमारी दुआएं इमामों ने ज़मानत ली है कि आप इस बाबरकत रात में जो है दुआएं मांगेंगे वो आपकी दुआएं मुस्तजाब होंगी। एक सवाल पढ़े आप जैसे कि एक तरतीब है कि पहले बच्चे फिर उसके बाद दीगर हमारे नौजवान फिर हमारे बड़े शोरा कराम आज माशाअल्लाह जलवा अफरोज़ है जनाब अमान साहब के पास वो भी पेश करेंगे। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। क्या बात है भाई, वाह वाह वाह। खतीब साहब एहसान भाई भी है जी, वो अगले शेर में इंशाअल्लाह कि एक सवाल पढ़ते हैं। फिराज बज़ में मोहब्बत सजा रहा हूँ मैं। क्या कहने भाई, वाह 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 वाह। फिराज बज़ में मोहब्बत सजा रहा हूँ मैं और चले भी आइए कब से बुला रहा हूँ मैं। अभी मोहल्ला साहब ने आपके सामने कहा कि पढ़ा जैसा कि हम लोग हर साल मरीजा डालते हैं और तो दुआ करते हैं कि वहाँ पर ज़रूर कि फिराज बज़ में मोहब्बत सजा रहा हूँ मैं, चले भी आइए कब से बुला रहा हूँ मैं, और गमे हुसैन के अश्कों से धो के सुबह माँ, गमे हुसैन के अश्कों से धो के सुबह शाम, ये आंखें दीद के काबिल। क्या कहने भाई, वाह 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 वाह। अच्छा शेर है भाई, वाह वाह वाह। बहुत खूब। के काबिल बना रहा हूँ मैं। और अब मैं जिसको पढ़ने के लिए बुला रहा हूँ वो है हमारी ज़ारा बिटिया। आए और जो है स्विंग पे कर दो, स्विंग बाबा बुलंद नारे सलमान। आप सब लोगों को सलाम हो गया। आप सब लोगों को बहुत बहुत मुबारक। बहुत मुबारक। ए मेरे इमाम, आप
खाने खुदा पे टिकी है नजर। सज रहे रास्ते तमाम, सज रहे रास्ते तमाम, ए मेरे इमाम, ए मेरे इमाम। मोहम्मद वाले मोहम्मद, वाह भाई वाह ज़रा, वाह भाई वाह, क्या कहने भाई, वाह वाह वाह। नहीं, कोई बात नहीं, अभी इतनी ज्ञान बाकी है ये ताकि मैं हौसला अफजाई कर सकूं। अगर हाँ, हाँ। नहीं होगा मैं बैठ के पढ़ूंगा, फिर आप भी वहीं कहेंगे मैं वहीं से पढ़ देता हूँ। गालिबन यही होगा, फिर उसके भाई सलात हो जाता है कि कब्ल इसके कि मैं एक बहुत मशहूर जो हमारे शायरा हैं, बड़ी मेहनत की उन्होंने अशार याद करने की, उनको मैं बुलाऊं। एक शेर आपकी नजर और फिर उनको मैं ज़हमत देता हूँ कि आ जाइए कि आपका ही इंतजार है। क्या कहने भाई, वाह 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 वाह। थोड़ी अशद ज़रूरत है इस वक्त कि आ जाइए कि आपका ही इंतजार है, इस दौर का इलाज बहुत ज़ुल्फ़िकार है, वाह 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 वाह। और मैं मर्जिया खातून से गुजारिश करूँगा कि आए और अपने अशार से आप अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। किस कदर सूखे गलों का रन में हमला, अरे क्या कहने भाई, वाह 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 वाह। सूखे गलों का रन में हमला हो गया, खंजरों को जान से जाने का खतरा। अरे वाह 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 वाह, क्या कहने भाई, वाह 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 वाह। लेके तू चुल्लू में पानी डूब मरे हुलमुला, लेके तू चुल्लू में पानी डूब मरे हुलमुला, एक बच्चे से सरे मैदान निकाह हो गया। फिर से पढ़िए भाई। एक बच्चे से सरे मैदान निकाह हो गया। छी छी क्या कहने, अदा होती न सजदों का पता होता, अगर एक पल को भी तस्बीह का पहरा हटा होता, क्या कहने, एक पल को भी तस्बीह का पहरा हटा होता, उतरती आए तस्बीह किसकी शान में आखिर, उतरती आए तस्बीह किसकी शान में आखिर, किसे उम्मे अबीहा मुरसले जीने कहा होता। माशाल्लाह बिटिया, वाह वाह। पर्दा उठा के जलवा नुमा हक का नूर हो, पर्दा उठा के जलवा नुमा हक का नूर हो, या रब इमाम अस का जल्दी ज़हूर हो, या रब इमाम अस का जल्दी ज़हूर हो। सलवात मोहम्मद व आले मोहम्मद। जिनको शक है 12 पर 12 की ज्ञापन पर, सभी मार खाएंगे जब इमाम ये थी सकीना। हैं, अब ये सभी क्या है, मार खाएंगे जब इमाम आएंगे, बेशक बेशक सभी खाएंगे। इस सवाल पढ़े आप क्योंकि इसके बाद जो साहब नहीं जो मोहतरमा पढ़ने आने वाली हैं उनका नाम है सूरह पढ़ दो, सूरह पढ़ दो। चलो कोई बात नहीं। तो चलिए ये वक्त दिया उन्होंने हमारे वह मियाँ को, और जो है वह मियाँ को बुलाने से कबल ये शेर आपके चंद आपके समाज के नजर माशाल्लाह। कि जो इमामत में नाम आए हैं, नाम को थोड़ा सा जी जी। जो इमामत में नाम आए हैं, जो इमामत में नाम आए हैं, लायक एहतराम आए हैं। लायक एहतराम आए हैं, वाह वाह। जो इमामत में नाम आए हैं, लायक एहतराम आए हैं, वो ऐसी महफिल को कौन छोड़ेगा जिसमें बारह इमाम क्या कहने भाई, वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। बारह इमाम आए हैं। बेशक और बेशक। अब मैं मशहूर व मारूफ इनके पढ़ा के बेहतरीन अंदाज है भाई साहब को मैं गुजारिश करूंगा आए वाह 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 अपने कलाम से उभरते हुए शायर भाई, माशाल्लाह। शहर दिल को
कभी गुफा नहीं होने देंगे। क्या कहने भाई शहर दिल को कभी गुफा नहीं होने देंगे। इब्ने ज़हरा तुम्हें तन्हा नहीं होने देंगे। इब्ने ज़हरा तुम्हें तन्हा नहीं होने देंगे। खत तुझे लिख के बुलाते हैं मगर वादा है। खत तुझे लिख के बुलाते हैं मगर वादा है। हो चुका है जो दोबारा नहीं होने देंगे। हो चुका है जो दोबारा नहीं होने देंगे। हम अली वालों की ताकत पे अगर शक है तुम्हें, हम अली वालों की ताकत पे अगर शक है तुम्हें, करबला आओ और एक पनाह लेते हैं। करबला आओ और एक पनाह लेते हैं। तुम भी पैदा करो बैत के लिए एक यतीम। तुम भी पैदा करो बैत के लिए एक माशाल्लाह भाई हम भी शब्बीर को गैबत से बुला लेते हैं। क्या कहने भाई वाह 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 फिर से पढ़िए भाई वाह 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 फिर से पढ़िए वाह मियां वाह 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 बहुत खूब हम भी शब्बीर को वाह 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 हम अली वालों की ताकत पे अगर शक है तुम्हें, हम अली वालों की ताकत पे अगर शक है तुम्हें, करबला आओ और एक पनाह लेते हैं। करबला आओ और एक पनाह लेते हैं। तुम भी पैदा करो बैत के लिए एक यतीम। तुम भी पैदा करो बैत के लिए एक यतीम। हम भी शब्बीर को गैबत से बुला लेते हैं। माशाल्लाह भाई जिंदाबाद जिंदाबाद वाह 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 जौनपुर का नाम रोशन करो। वहाब मियां रुदौलवी वाह भाई वाह बोलो। इनका देखो आगे बढ़ जाएगा यही है खल्क़ खुदा तर्द कलाम ऐसा हो, जिसकार उठे कि उम्मत का वाह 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 जिंदाबाद जिसकार उठे कि उम्मत का इमाम ऐसा हो। एक कतरे का भी एहसान गवारा न किया। कतरे का भी एहसान गवारा न किया। पे दरिया किसी लश्कर का कयाम दरिया किसी लश्कर का कयाम ऐसा हो। बैत अज़ीम से बहकर है शहादत। सदियों पे शुजाअत का ये पल जारी है। इतनी सदियों पे शुजाअत का ये पल जारी है। कट गए हाथ मगर जिसने अमल जारी है। इतनी सदियों पे शुजाअत का ये पल जारी है। कट गए हाथ मगर जिसने अमल जारी है। सर पटकती हुई मौजों को तला तुम ना कहो। सर पटकती हुई मौजों को तला तुम ना कहो। ये तो दरियाओं का अंदाज़े अदादारी है। क्या कहने भाई वाह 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 दरियाओं का अंदाज़े आज़ादारी है वाह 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 मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्ले अला मोहम्मद वाले मोहम्मद जनाब अली गाजीपुरी साहब मोबाइल देखते हुए तैयारी कर रहे हैं अपने आने के लिए मेंबर पर, ताकि आए और अपने कलाम से आप लोगों को माशाअल्लाह महसूस करें। फिर आप लोग ये चंद पता एक मचलती हुई तलवार अभी बाकी है। एक मचलती हुई तलवार अभी बाकी है। इंतकाम शह अबरार अभी बाकी है। मज़हबे अस्र को मालूम नहीं है शायद। मज़हबे अस्र को मालूम नहीं है शायद। आखिरी हैदर कररार आखिरी हैदर कररार अभी बाकी है। और जनाब अली साहब तशरीफ लाएं।
محمد وآل محمد. وارث حیدر کرار کو خط لکھنا ہے. اپنی پلکوں میں جلا لو ذرا چمکا کے چراغ. شہر والوں کے اقتداروں کو خط لکھنا ہے. وارث حیدر کرار کو خط لکھنا ہے. کر لو ہم وارث حیدر کرار کو خط لکھنا ہے. اپنے پلکوں میں جلا لو ذرا اشکوں کی چراغ. شاہ والے کر لو ہم ناد علی پڑھ قلم پر اپنے. کر لو ہم دم دم ناد علی پڑھ کے قلم پر اپنے. شیر عالم کے مددگار کو فتح. شیر عالم کی شہے عالم. چلے آئے فلکوں سے فوراً کہہ دو اس سے چلے آئے فلکوں سے فوراً. پڑھ دیجیے. اللہم کہہ دو اسی سے چل کہہ دو اسی سے چل آئے. آ جاؤ اللہم صلی. ماشاءاللہ بیٹا. آپ کو غور طلب یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیے جیسے ماشاء اللہ ہمارے پھولوں نے وہ جو ہے گلشن کو سنبھال رکھا تھا. اب آئیں گے ہمارے جو کہتے ہیں نا کہ استن پیڑ کا جو ہے تنے لوگ اب آئیں گے. ہمارا صاحب اللہ نکال سب آپ پڑھیں گے. شہری بڑا ہے. ایک سوال میں یہ 4 مصرے آپ کی سماعت کے حوالے اور اس کے بعد کہ اس آسرے پہ دل بے قرار زندہ ہے. اس آسرے پہ دل بے قرار زندہ ہے. کوئی تو اشکوں کا امیدوار زندہ ہے. کوئی تو اشکوں کا امیدوار زندہ ہے. اور غم حسین کو بدت ذرا سنبھل کے کہو. غم حسین کو بدت ذرا سنبھل کے کہو. ابھی حسین کا ایک سوگوار غم حسین کو بدت ذرا سنبھل کے کہو. ابھی حسین کا ایک سوگوار زندہ ہے. جناب خان صاحب تشریف لائیں. اور اے ماہ شب غیبت اے ماہ شب غیبت اے جلوے جانانا اے ماہ شب غیبت اے جلوے جانانا ایک بار چلے آؤ پھر آ کے چلے جاؤ. ایک بار چلے آؤ پھر آ کے چلے جانا. بس آخری ہے در سے یہ آخری خواہش ہے. بس آخری ہے در سے یہ آخری خواہش ہے. جب
جان لبوں پر ہو تم سامنے آ جانا تم سامنے آ جانا اے ماہ شب غیبت اے جلوہ جانانا دو قدم آگے نبوت سے امامت ہو گئی دو قدم آگے نبوت سے امامت ہو گئی کہ مہرباں جب بھی ان آنکھوں پہ مشیت ہوگی مہتاب شب غیبت کی زیارت ہوگی کہ آتے ہی زندہ بتوں کو وہ کریں گے باہر نئے انداز سے کعبے کی طہارت ہوگی نئے انداز سے طہارت ہوگی آتے ہی زندہ بتوں کو وہ کریں گے باہر نئے انداز سے کعبے کی طہارت ہوگی کہ سارے دریا اسی حسرت میں بہا کرتے ہیں ایک روز اپنی بھی موجوں پہ عبادت ہوگی کہ پھر وہی منظر معراج نظر آئے گا پھر وہی منظر معراج نظر آئے گا دو قدم آگے نبوت سے امامت ہوگی دو قدم آگے نبوت سے امامت ہوگی کہ ذکر شبیر پہ ہے آج جہاں پابندی وہیں شبیر کے بیٹے کی حکومت ہوگی سرحد روک نہ پائے گی عزاداروں کو سرحد روک نہ پائے گی عزاداروں کو کربلا والوں کی کعبے میں جماعت ہوگی کربلا والوں کی کعبے میں جماعت ہوگی کہ جنگ فرمائے گا جب منتقم خون حسین پوری عباس علمدار کی حسرت ہوگی کہ تیغ حیدر کی گھٹا اٹھی تو سر برسیں گے تیغ حیدر کی گھٹا اٹھی تو سر برسیں گے اس قیامت کے بہت بات قیامت ہوگی اس قیامت کے بہت بات قیامت ہوگی کہ غیبت جو شہ غیبت کی کیا کرتے ہیں پردہ اٹھے گا تو ان لوگوں پہ لعنت ہوگی ہر عزادار حسینی یہ کہے گا نایاب ہر عزادار حسینی یہ کہے گا نایاب پاؤں چھو لینے دو سرکار عنایت ہوگی پاؤں چھو لینے دو سرکار عنایت ہوگی کہ مہرباں جب بھی ان آنکھوں پہ مشیت ہوگی ماہتاب شب غیبت کی زیارت ہوگی زندہ آباد ماشاء اللہ محفل اپنے عروج پر لے آئے ہمارے سہن صاحب کہ واقعی یہ جو ان کے اشعار تھے کہ کربلا والوں کی کعبے میں جماعت
کربلا بے شک کربلا والوں کی ہی جماعت ہوگی. اس سے بات پڑھیں آپ حضرات. سحر قریب ہے اندھیرا دور ہونا ہے. سحر قریب ہے اندھیرا دور ہونا ہے اور ذلیل دشمن دین کو ضرور ہونا ہے. ذلیل دشمن دین کو ضرور ہونا ہے. اور بتا رہی ہیں تبدیلیاں زمانے کی. کہ بتا رہی ہیں تبدیلیاں زمانے کی. کسی ولی کا یقیناً ظہور ہونا ہے. کسی ولی کا ظہور ہونا ہے. کسی ولی کا یقیناً ظہور ہونا ہے. اور میں جناب عمران صاحب محمد وآل محمد صلوات محمد وآل امام زمان. اس عرصۂ غیبت کو کیوں رب نے بڑھایا ہے. اس عرصۂ غیبت کو کیوں رب نے بڑھایا ہے. شبیر کے لشکر میں کیا خود نہیں آیا ہے. وہ دیکھیے کعبے کی چھت پر ہیں کھڑے مہدی. وہ دیکھیے کعبے کی چھت پر ہیں کھڑے مہدی. دادا جہاں اترا تھا پوتا وہیں آیا. یہ سما کرب و بلا تیرے علاوہ نہ ملا. یہ سما کرب و بلا تیرے علاوہ نہ ملا. مرنے والوں میں یہاں کوئی بھی مردہ نہ ملا. یہ سما کرب و بلا تیرے علاوہ نہ ملا. مرنے والوں میں یہاں کوئی بھی مردہ نہ ملا. نو شبے جاگا ہوا ہر تھا نہ سویا پھر بھی. نو شبے جاگا ہوا ہر تھا نہ سویا پھر بھی. جب تلک زانوے شبیر کا تکیہ بہت اچھا ہے. 3 شعبان کو داخل ہوئے مکے میں حسین. 3 شعبان کو داخل ہوئے مکے میں حسین. پھر یہ موقع کبھی کعبے کو دوبارہ جتنی عباس سے ملتی ہے علی کی صورت. جتنی عباس سے ملتی ہے علی کی صورت. اتنا ملتا ہوا سورے سے بھی سورا نہ ملا. جا کے عباس سے کر دوں گا شکایت پانی. جا کے عباس سے کر دوں گا شکایت پانی. آج کے آج جو مولا کو عریضہ نہ ملا. عباس سے کر دوں گا شکایت پانی. آج کے آج جو مولا کو عریضہ نہ ملا. نام عباس پہ اتنا گیا بانٹا پانی. باد عاشور جہاں میں کوئی پیاسا نہ رہا. بر محمد واہ واہ سبحان اللہ سبحان اللہ. میں نے گزشتہ کئی محفلوں میں آپ لوگوں کی سماعت کی نظر ایک چیز کہی ہے. ہم ایک واحد ایسی قوم ہے جو خوشی غم کو ترجیح دیتے ہیں اپنی خوشی پر. ہم ایک ایسے شعر سامنے آئے وہ آپ کی آقا حسین کا تذکرہ اس ہفتہ میں حاصل آتے ہیں. یہ شعر آپ کے حوالے ہیں. مظلوم کربلا کی ولادت کا روز ہے.
مظلوم کربلا کی ولادت کا روز ہے، اتنا ہنسو کی آنکھ سے آنسو نکل ہنسو کہ آنکھ سے آنسو نکل ایک طرح پڑھا کہ آنکھ سے آنسو نکل، کیونکہ یہ واحد نام مظلوم ہمارا جس پر تمام دنیا کے ستم ختم کر دیے گئے۔ ابھی آپ کے سامنے ممبر محفوظ سے جناب عمران صاحب اور ان کے کلام میں ایک شعر تھا، انہوں نے جو پڑھا کہ مولا متقیان علی ابن ابی طالب پیدا ہوئے اور پوتے کا ظہور خانہ کعبہ کے اوپر، تو یہ بات مان لیجئے تکرار کے بغیر، یہ بات مان لیجئے تکرار کے بغیر محشر نہ ہوگا پارویں سرکار کے یہ بات مان لیجئے تکرار کے بغیر محشر نہ ہوگا پارویں سرکار کے بغیر، اور قائم وہاں سجائیں گے عباس کا علم۔ مطلب خان صاحب غور کریے گا کہ قائم وہاں سجائیں گے عباس کا علم، کعبہ بنا ہے اس لیے مینار کے بغیر، بنا ہے اس لیے مینار کے بغیر، اور آنکھیں کھلی رہیں گی تیرے انتظار میں، آنکھیں کھلی رہیں گی تیرے انتظار میں، مر بھی گیا جو میں تیرے دیدار کے بغیر، مر بھی گیا جو میں تیرے دیدار کے بغیر۔ اور یہ بڑا اچھا مصرع ہے، ایک صلاح بھی ہے، تنبیہ بھی ہے کہ مر بھی گیا جو میں تیرے دیدار کے بغیر، اور چاہے علی علی کرو چاہے پڑھو نماز، چاہے علی علی کرو چاہے پڑھو نماز، دونوں ادھورے لگتے ہیں کردار کے بغیر، دونوں ادھورے لگتے ہیں کردار کے بغیر، ادھورے لگتے ہیں کردار کے بغیر۔ شہری صاحب تشریف لائیں اور بابا نے بلند نعرے سلوات، آپ پر درود اور سلام، اے میرے امام، اے میرے امام، آپ پر درود اور سلام، اے میرے امام، اے میرے امام، بس یہی صدا ہے صبح و شام، اے میرے امام، اے میرے امام، آ رہے ہیں آپ چل رہی ہے یہ خبر، خانہ خدا پہ ہے ٹکی ہوئی نظر، آ رہے ہیں آپ چل رہی ہے یہ خبر، خانہ خدا پہ ہے ٹکی ہوئی نظر، سج رہے ہیں راستے تمام، اے میرے امام، اے میرے امام، آپ پہ درود اور سلام، اے میرے امام، اے میرے امام، ہر نفس تجھے میرا سلام عرض ہے،
میں تو کیا ہوں ہر نبی ولی پہ فرض ہے، ہر نفس تجھے میرا سلام عرض ہے، میں تو کیا ہوں ہر نبی ولی پہ فرض ہے، دو جہاں میں تیرا احترام ہے میرے امام، ہے میرے امام، آپ پر درود اور سلام ہے میرے امام، ہے میرے امام، اس لیے تمہارا انتظار ہے شدید، سر اٹھائے پھر رہے ہیں وقت کے یزید، اس لیے تمہارا انتظار ہے شدید، سر اٹھائے پھر رہے ہیں وقت کے یزید، آ کے ان سے لیجے انتقام ہے میرے امام، ہے میرے امام، آپ پہ درود اور سلام ہے میرے امام، ہے میرے امام، ذکر خیر آپ کا وظیفہ ہے میرا، من کا بد نہیں ہے یہ عریضہ ہے میرا، ذکر خیر آپ کا وظیفہ ہے میرا، من کا بد نہیں ہے یہ عریضہ ہے میرا، پڑھ رہا ہوں روز صبح و شام ہے میرے امام، ہے میرے امام، آپ پر درود اور سلام ہے میرے امام، ہے میرے امام، خانہ خدا کو خانہ خدا کو قید سے چھڑائیے، مولا جلد آئیے اب بھی جائیے، خانہ خدا کو قید سے چھڑائیے، مولا جلد آئیے اب بھی جائیے، لے کے ذوالفقار بے نیام ہے میرے امام، ہے میرے امام، آپ پہ درود اور سلام ہے میرے امام، ہے میرے امام، مانگتا ہے اور یوں ظہور کی دعا، دیکھنا ہے ہم کو انتقام کربلا، مانگتا ہوں اور یوں ظہور کی دعا، دیکھنا ہے ہم کو انتقام کربلا، چاہے پھر ہو جائے، چاہے پھر ہو زندگی تمام ہے میرے امام، ہے میرے ماشاء اللہ کسی بھی ایک سما باندھ دیا اور سبھی اس میں شامل ہوئے کہ دعائیہ کلمے میں تو آئیے امام امام، اور اس کے بعد میں جناب رضا صاحب کو زحمت دوں گا کہ وہ تشریف لائیں اور لے کر آنا محسوس کرتے ہیں، یہ 4 مصرے آپ کی سماعت کے حوالے رضا صاحب، عبادتوں کا میری انتظام ہو جائے، عبادتوں کا میری انتظام ہو جائے اور عقیدتوں کا بھی کچھ اہتمام ہو جائے، بھٹک رہے ہو اندھیروں میں روشنی کے لیے، بھٹک رہے ہو اندھیروں میں روشنی کے لیے، دعا کرو کہ ظہور امام ہے۔
बाबा ने बदल ना रहे सबकी हमारे पास सलामत इमाम जमाना हाईवे से जाओ तो बीच में करारी भी पड़ा कारदारे कुफर जब ज़ेरो ज़बर हो जाएगी, कारदारे कुफर जब ज़ेरो ज़बर हो जाएगी, जब कबाए हकमाए कौसर से तर हो जाएगी, जब कबाए हकमाए कौसर से तर हो जाएगी, काबे से खुर्शीद उभरे का सहर हो जाएगी, काबे से खुर्शीद उभरे का सहर हो जाएगी, ये सदा गूंजेगी दुनिया को खबर हो जाएगी, ये सदा गूंजेगी दुनिया को खबर हो जाएगी, डूबती कश्ती को खुद ही पार जाना आ गया, ऐ ज़माने देख सरदारे ज़माना, ऐ ज़माने देख सरदारे ज़माना आ गया, वो फरोगे नूरे अव्वल काबे में जब आएगा, आएगा वो आने वाला फिर बहारे लाएगा, आएगा जब आने वाला दिल खुश हो जाएगा, काफिरों में मुशरिकों में शोर ये उठ जाएगा, काफिरों में मुशरिकों में शोर ये उठ जाएगा, आज फिर अल्लाह अपना चेहरा दिखलाने को है, भागो भागो काबे में एक लापता आने, बहुत अच्छा भाई वो फरोगे नूरे अव्वल काबे में जब आएगा, आएगा वो आने वाला फिर बहारे लाएगा, आएगा जब आने वाला दिन खुश हो जाएगा, काफिरों में मुशरिकों में शोर ये उठ जाएगा, आज फिर अल्लाह अपना चेहरा दिखलाने को है, भागो भागो काबे में एक लापता आने को है, वो जब आएगा तो जर्रा आसमां हो जाएगा, खाक का एक एक गोशा कहे कशा हो जाएगा, राज हक जो अब नेहा है वो आया हो जाएगा, साहिब इरफान हक का राजदा हो जाएगा, बदरो सिफ़ीन की सदा होगी कि गाजी आ गया, खुद नमाज़ें बोल उठेंगी कि नमाज़ी आ गया, खुद नमाज़ें बोल उठेंगी कि नमाज़ी आ गया, ख्वाहिशे नुसरत जो रखते थे बुलाए जाएंगे, उनके खिदमतगार सब सर को झुकाए जाएंगे, कब्र से उस रोज मुर्दे भी उठाए जाएंगे, कुछ जिलाए जाएंगे और कुछ जलाए जाएंगे, कुछ जिलाए जाएंगे और कुछ जलाए जाएंगे, देखना तासीर कुन मौला की हर एक बात में, जुल्फ़कार उस रोज चमकेगी खुदा के हाथ में, होंगे सब तेरे ज़मीं मक्का मदीना और हिजाज, करबला बर्पा हुई क्यों ये भी खुल जाएगा राज, ये मुसलमान की रियाकारी के सब राज़ो नियाज़,
یہ مسلمان کی ریاکاری یہ سب راز و نیاز باندھتے ہیں آج تو خود ہاتھ دوران نماز اب نمازوں میں بندھے ہیں کل نہ یہ کھل پائیں گے آج خود باندھے ہیں کل رسی سے باندھے آج خود باندھے ہیں کل رسی سے باندھے جائیں گے بے ثمر ہر شاخ کو تازہ ثمر مل جائے گا بہر حق کے ہر شناور کو گہر مل جائے گا ہر بے بال ہر ایک بے بالوں پر کو بالوں پر مل جائے گا پھر کوئی راہب جو مانگے گا کسر مل جائے گا پھر کوئی راہب جو مانگے گا کسر مل جائے گا اب مقدر بے نصیبوں کے بدل جانے کو ہے اے زمانے اس زمانے کا حسین آنے اے زمانے اس زمانے کا حسین آنے کو ہے کیا ابن کی ابن زہرا آ گیا آ چاند کو وارو چلو چار ساز دہر کی جانب الا چاروں چلو آؤ مظلوموں چلو اے درد کے ماروں چلو شور ہو جائے گا دنیا میں عزاداروں چلو جس کو رہتا ہے ہمیشہ شے کا غم تھامے ہوئے ماتمی پہنچیں گے ہاتھوں میں علم تھامے ماتمی پہنچیں گے ہاتھوں میں علم تھامے ہوئے یہ جناب بریلوی صاحب آپ کے سامنے اپنے مخصوص انداز میں کلام پیش کر رہے تھے اور بڑا اچھا طریقے سے کلام آئیں گے اسی سلسلے سے علی کے لال سے حق کا نشان باقی ہے علی کے لال سے حق کا نشان باقی ہے وہ امام ہے تو یہ سارا جہان امام ہے تو یہ سارا جہان باقی ہے نہ اپنے زور پہ اتنا اچھل ہے منکر نہ اپنے زور پر اتنا اچھل ہے منکر علی کے گھر کا بھی ایک امام باقی ہے علی کے گھر کا بھی ایک امام باقی ہے اگر میں جناب عامر دہلوی جناب حدیث صاحب سے گزارش کرتا ہوں آئیے کلام صاحب سے گزارش یہ کہ آواز اپنی تیز رکھیں تاکہ اندر تک جا سکے گزارش پہ ایک اور بابا دے بلند نعرہ محمد والے محمد ماشاءاللہ بھائی آنے والا پردے سے جب آئے گا آنے والا پردے سے جب آئے گا ہر گھر پہ غازی کا علم لہرائے جب آئے گا ہر گھر پہ غازی کا علم لہرائے گا کہ پہلو میں سونے والے بھی ہوشیار رہے پہلو میں سونے والے بھی ہوشیار رہے مردوں کو اٹھایا گھر گھر میں غازی کا علم لہرائے گا تیغ علی بڑھ بڑھ کے کہے گی میدان میں تیغ علی بڑھ بڑھ کے کہے گی میدان میں
بھاگنے والے بچ کے کہاں تو جائے گا ہر گھر میں غازی کا علم لہرائے گا بولنے والے تو بھی اتنا سوچ کے بول بولنے والے تو بھی اتنا سوچ کے بول چاند پہ تھوکا اپنے اوپر ہر گھر پہ غازی کا علم لہرائے ان کے محب ہوں گے خزانوں کے مالک ان کے محب ہوں گے خزانوں کے مالک ان کا دشمن مانگے بھیک نہ پائے ہر گھر پہ غازی کا علم لہرائے گا زندہ باد زندہ باد وہ ہمارے خطیب صاحب نے استعمال کیا کرتے ہیں محفل کے اختتام پر شعر دوسرا شعر مسدس اور اب میں جن کو بلاؤں گا وہ کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے اصلی مسدس جی نعرہ سلوات جناب مولانا صاحب مولانا رحمانی صاحب ایک سوال پڑھے اور پھر اس کے بعد میں جناب سابق صدر عروج صاحب کو دعوت دوں گا کہ وہ آئے اور اپنے مخصوص افراد کو کلام پیش کریں ایک سوال پڑھیں فضا مہکتی ہے کوئی گلاب بھی ہوگا فضا مہکتی ہے کوئی گلاب بھی ہوگا اور اندھیرا ہے تو کہیں آفتاب بھی ہوگا فضا مہکتی ہے کوئی گلاب بھی ہوگا اور اندھیرا ہے تو کہیں آفتاب بھی ہوگا اور دلیل حجت قائم ہے خود زمین کا وجود دلیل حجت قائم ہے خود زمین کا وجود اور تراب ہے تو کوئی بوتراب بھی ہوگا جناب عروج صاحب تشریف لائیں اور اپنے کلام سے اللہم صلی علی محفل کے چار مصرے کہ ہم کہاں اور حضرت موسیٰ سا پیغمبر کہاں ہم کہاں اور حضرت موسیٰ سا پیغمبر کہاں یہ کرم حق کا ہے ہم پر عنایت ہو گئی یہ کرم حق کا ہے ہم پر عنایت ہو گئی آ گئے جب وہ نقاب رخ الٹ کر سامنے آ گئے جب وہ نقاب رخ الٹ کر سامنے آ گیا موسیٰ کو غش ہم کو زیارت ہو گئی آ گئے موسیٰ کو غش ہم کو زیارت ہو گئی چار مصرعوں میں راضا ہوں کہ اے میرے پردہ غیبت میں سورنے والے اے میرے پردہ غیبت میں سورنے والے ہم پہ اللہ کی رحمت ہے تمہارا پردہ ہم پہ اللہ کی رحمت ہے تمہارا پردہ اور پردہ اٹھے گا تو کھل جائیں گے اعمال اپنے پردہ اٹھے گا تو کھل جائیں گے اعمال اپنے اسی پردے میں تو رکھا ہے ہمارا پردہ اسی پردے میں تو رکھا ہے ہمارا پردہ یہ ماشاءاللہ سبھی لوگوں نے جو ہے 14 معصومین کا ذکر کیا تو جناب فاطمہ سلام اللہ علیہ کا ذکر نہیں ہوا میرے پاس آج کا سرمایہ ہے کہ 5 یا 6 بند کا چھوٹا سا مقدس جناب فاطمہ ملازم فرمائیں صلوات دیکھیے گا مسند نشین بزم طہارت ہے فاطمہ مسند نشین
بزم طہارت ہے فاطمہ، اور در یتیم تاج شفاعت ہے فاطمہ، در یتیم تاج شفاعت ہے فاطمہ، راس و رئیس تاج شفاعت ہے فاطمہ۔ مصرع دیکھیے کہ اصل اصول نقل امامت ہے فاطمہ، اصل اصول نقل امامت ہے فاطمہ، اصل اصول نقل امامت ہے فاطمہ۔ اور بیت دیکھیے کہ شوہر خلیل اصل تو بیٹے ذبیح ہیں، شوہر خلیل اصل تو بیٹے ذبیح ہیں، اور مریم کا ایک آپ کے 11 مسیح ہیں، مریم کا ایک آپ کے 11 مسیح ہیں، شوہر خلیل اصل تو بیٹے ذبیح ہیں، شوہر خلیل اصل تو بیٹے ذبیح ہیں، مریم کا ایک آپ کے 11 مسیح ہیں، مریم کا ایک آپ کے 11 مسیح ہیں۔ اور بند دیکھیے گا بھائی، انشاءاللہ ایسا مسدس پورا نہیں ہوگا۔ بابا نے بلند نعرہ سلوات، حیدر کی جا نماز ردائے بطول ہے، حیدر کی جا نماز ردائے بطول ہے، اور قول نبی سے فرد بلائے بطول ہے، قول نبی سے فرد بلائے بطول ہے، ام الکتاب محو ثنائے بطول ہے، ام الکتاب محو ثنائے بطول ہے، اور قرآن کے شروع میں بائے بطول ہے، قرآن کے شروع میں بائے بطول ہے۔ اور بات دیکھیے کہ حیدر سمیت فاطمہ راس الکتاب ہیں، حیدر سمیت فاطمہ راس الکتاب ہیں، بے ہیں بطول نقطہ بابو تراب ہیں، بے ہیں بطول نقطہ بابو تراب ہیں۔ اور جناب فاطمہ کی فضیلت اس بند میں کہ مریم بھی ان سے کم ہے مسیحا سے پوچھ لو، مریم بھی ان سے کم ہے مسیحا سے پوچھ لو، اور آدھا بھی مرتبہ نہیں سارا سے پوچھ لو، آدھا بھی مرتبہ نہیں سارا سے پوچھ لو، اور اپنوں کا کیا تذکرہ آدھا سے پوچھ لو، اپنوں کا کیا تذکرہ آدھا سے پوچھ لو، اور جاؤ مباہلے میں نصارہ سے پوچھ لو، جاؤ مباہلے میں نصارہ سے پوچھ لو، جاؤ مباہلے میں نصارہ سے پوچھ لو۔ پھر دیکھیے کہ زہرا سی عورتیں ہیں نہ حیدر سے مرد ہیں، زہرا سی عورتیں ہیں نہ حیدر سے مرد ہیں، اور ختم رسول کے بعد یہ زوجین فرد ہیں، ختم رسول کے بعد یہ زوجین فرد ہیں۔ یہ جان مصطفیٰ صفت بو تراب ہیں، یہ جان مصطفیٰ صفت بو تراب ہیں، اور بیٹے شریک نور رسالت معاب ہیں، اور ماں مطلع شرف ہیں پسر آفتاب ہیں، ماں مطلع شرف ہیں پسر آفتاب ہیں، اور ام الکتاب یہ ہیں کہ گویا کتاب ہیں، ام الکتاب یہ ہیں کہ گویا کتاب ہیں۔ اور بات دیکھیے کہ زہرا نے اپنی گود میں کیا لال پائے ہیں، زہرا نے اپنی گود میں کیا لال پائے ہیں، ارے منزل میں بولتے ہوئے قرآن آئے ہیں، منزل میں بولتے ہوئے قرآن آئے ہیں، زہرا نے اپنی گود میں کیا لال پائے ہیں، صورت سے آشکار ہے سیرت رسول کی، صورت سے آشکار ہے سیرت رسول کی، اور باتیں رسول کی ہے فصاحت رسول کی، باتیں رسول کی ہے فصاحت رسول کی، اور میراث میں ملی ہے کرامت رسول کی، میراث میں ملی ہے کرامت رسول کی۔ اور شعر دیکھیے کہ میراث میں ملی ہے کرامت رسول کی، تطہیر فاطمہ ہے طہارت رسول کی، تطہیر فاطمہ ہے طہارت رسول کی۔ اور پھر دیکھیے کہ وارث نبی کے علم کا تنہا بطول تھی، وارث نبی کے علم کا تنہا بطول تھی، ارے پردہ نشینہ ہوتی تو یہ بھی رسول تھی، پردہ نشینہ ہوتی تو یہ بھی رسول تھی، وارث نبی کے علم کی تنہا بطول تھی، وارث نبی کے علم کی تنہا بطول تھی،
पर्दा नशी न होती तो ये भी रसूल थी। वारिस नबी के इल्म की तन्हा बतूल थी और पर्दा नशी न होती तो ये भी रसूल थी। और सिद्दीका और ज़किया हैं ये फख्र आसिया, सिद्दीका और ज़किया हैं ये फख्र आसिया, मर्जिया और रज़िया और ज़हरा और राज़िया। आया है जिनके शेर देखिए कि आया है जिसके सूरे मरियम से हाशिया, और आया है जिनकी शान में सूरा है अल्लाह। मैं देखिए कि हैदर में ये सिफत है न रसूल हिजाज में, दलील है ये कि हैदर में ये सिफत है न रसूल हिजाज में। तो तस्बीह फातिमा शामिल नमाज में, तस्बीह फातिमा है शामिल नमाज में। हैदर में ये सिफत है न रसूल हिजाज में, तस्बीह फातिमा है शामिल नमाज में। और आज की तारीख के हिसाब से बस 4-5 शेर। कह रहा है सूरह बलअद ये कुरान में, रदीफ देखिएगा आमिर मियां कि सारे शेर की रदीफ देखिएगा कि कह रहा है सूरह बलअद ये कुरान में, जो नहीं है मुंतज़िर वो है बहुत नुकसान में, जो नहीं है मुंतज़िर वो है बहुत नुकसान में। वो ज़हूरे महदिये दी को न मांगे, वो ज़हूरे महदिये दी को न मानेगा कभी, वो ज़हूरे महदिये दी को न मानेगा कभी। तौलता है मुर्तज़ा को जो अक्ल की मीज़ान में, तौलता है मुर्तज़ा को जो अक्ल की मीज़ान में। और मुनकिरे महदी समझ जा देख अब भी वक्त है, मुनकिरे महदी समझ जा देख अब भी वक्त है। तेरे जैसी थी अक्ल हारिस बिन सुलेमान की, हारिस बिन नौमान की। सवाल भेजिएगा। ये शेर देखिएगा कि उम्मती होते हुए आले मोहम्मद हो गया, उम्मती होते हुए आले मोहम्मद हो गया। होगा इजाफा और क्या अब सलमान के इरफान में, होगा इजाफा और क्या अब सलमान के इरफान में। साफिया देखिएगा, शेख को अल्लाह के घर में भी हैदर न मिला, शेख को अल्लाह के घर में भी हैदर न मिला। मिल गया काफिर को हैदर हजरत भगवान में, मिल गया काफिर को हैदर हजरत भगवान में। वो आप आने वाले हैं इस आस पे मैं रूह को, आप आने वाले हैं इस पास पे मैं रूह को। कैद करके जी रहा हूँ जिद के जिंदान में, नस्ब गाजी का अलम काबे में करना है उरूज, नस्ब गाजी का अलम काबे में करना है उरूज। काश आ जाए मेरा मौला इसी शाबान में, काश आ जाए मेरा मौला इसी शाबान में। माशाल्लाह उरुज भाई, वाह वाह वाह, बहुत अच्छे भैया, जिंदाबाद जिंदाबाद। तो मेरे पास भी लंच बॉक्स है, चाहिए? अरे रुको रुको, जिंदाबाद माशाल्लाह। बहुत ही बेहतरीन कलाम। बस अपने मामूल जैसे कि मैंने पहले भी अर्ज किया था कि मुसद्दस के बादशाह है हमारे साहब और तारीफ कीजिए हमारे अमान साहब ने। तो अब असल ओरिजिनल जो मुसद्दस आएगा एक सवाल है दादा अपनी उम्र में आपका क्यों विश्वास हबीब साहब है वक्त की काफ़ी हो चुका है बहुत 10 से 15 मिनट ये 14 है तो इलाही निजाम जिंदा है। बच्चों ये 14 है तो इलाही निजाम जिंदा है, इन्हीं के नाम से
خالق کا نام زندہ ہے، انہی کے نام سے خالق کا نام زندہ ہے۔ منا کے جشن بتاتے ہیں ہم زمانے کو، منا کے جشن بتاتے ہیں ہم زمانے کو، ہم ہی وہ لوگ ہیں جن کا ایمان زندہ ہے۔ منا کے جشن بتاتے ہیں ہم زمانے کو، ہم ہی وہ لوگ ہیں جن کا ایمان زندہ ہے۔ اس کو بات کریں آپ حضرات۔ بہت اچھے کلام سب کی سماعت میں آئے اور بڑے محفوظ ہوئے آپ لوگ اس سے، اور اسی محفل کے سلسلے سے ہم لوگوں کی توجہ طالب ہوں خطیب صاحب ایک سے بات کرتے ہیں۔ خطیب صاحب آپ کی توجہ چاہوں گا۔ نوری محفل پہ چادر تنی نور کی، نوری محفل پر چادر تنی نور کی، اور نور پھیلا ہوا آج کی رات ہے، نور پھیلا ہوا آج کی رات ہے، اور چاندنی میں ہے ڈوبے ہوئے دو جہاں، کون جلوہ نما آج کی رات ہے، چاندنی میں ہے ڈوبے ہوئے دو جہاں، کون جلوہ نما آج کی رات ہے، اور فرش پر دھوم ہے، عرش پر دھوم ہے، بدنصیبی ہے اس کی جو محروم ہے، فرش پر دھوم ہے، عرش پر دھوم ہے، بدنصیبی ہے اس کی جو محروم ہے، اور پھر ملے گی یہ سب کو، پھر ملے گی یہ شب کس کو معلوم ہے، عام لطف خدا آج کی رات ہے، وہ ابر رحمت ہے محفل پہ چھائے ہوئے، ابر رحمت ہے محفل پہ چھائے ہوئے، آسماں سے ملک ہیں آئے ہوئے، اور خود محمد ہے تشریف لائے ہوئے، کس قدر جا فضا آج کی رات ہے، کس قدر جا آج کی رات ہے۔ اور جیسے میں نے شروعات میں عرض کیا تھا کہ آپ جو بھی آپ کو ہے معلوم ہی اس کی فضیلت ہے کہ مانگ لو چشم تر مانگ لو، مانگ لو چشم تر مانگ لو، درد دل اور حسن نظر مانگ لو، درد دل اور حسن نظر مانگ لو۔ اس بات پڑھیں آپ سلام کرنے شریعت کا کل نظام آیا، خدا کی دی کے لیے شکر کا مقام آیا، نہیں اب کسی ہادی کی ضرورت دین کو، مبارک آج میرا 12واں آج میرا 12واں۔ چند خطاب آپ کے سماعت کے حوالے اور پھر اس کے بعد جناب خطیب صاحب کو نبوت کا تشریح جو ہے ایک یہ بتا دیکھیے آپ کو کہ خدا کا فضل بشر پر تمام باقی ہے، نام اسلام کا پرچم امام باقی ہے، نام اسلام کا پرچم امام باقی ہے، وہ روئیں گے جو محرم میں خوب ہنستے ہیں، وہ روئیں گے جو محرم میں خوب ہنستے ہیں، کہ شے کے خون کا بھی انتقام باقی ہے، کہ شے کے خون کا بھی انتقام باقی ہے، ابھی تو ظالموں کے قتل عام باقی ہے، ابھی تو ظالموں کا قتل عام باقی ہے، جہاں علی ہوئے پیدا مکان باقی ہے، جہاں علی ہوئے پیدا مکان باقی ہے، وہ امام عصر کہیں گے، امام عصر کریں گے ظہور کعبے میں، امام عصر کریں گے ظہور کعبے میں، حضرت کے خاتمے کا اب بھی کام باقی ہے، اور ہر ایک نبی کا محمد کا نام باقی ہے، ہر ایک نبی کا محمد کا نام باقی ہے، شریعتوں کا ذرا احترام باقی ہے، اور چھپائے لاکھ قرا قدر اطرتوں کو مگر، چھپائے لاکھ قرا قدر اطرتوں کو مگر، ابھی بھی بولتا آخر قرآن باقی ہے، ابھی بھی بولتا آخر قرآن باقی ہے، اور نماز روزہ بھی باقی، اذان باقی ہے، نماز
روزہ بھی باقی ہے، رمضان باقی ہے، تو پہلے پنجتن میں سارا جہان باقی ہے، تو پہلے پنجتن میں سارا جہان باقی ہے، اور ظہور ہوگا کب ان کا جو میرے ہادی ہے، ظہور ہوگا کب ان کا جو میرے ہادی ہے۔ اب اس انتظار میں صبح و شام، اب اس انتظار میں صبح و شام جناب حدیث اللہ تشریف لائیں اور محفل کے اختتام میں بھائی ایک اعلان ہے، آپ لوگ سماعت کروا لیں، جو ہم سے بڑے ہیں وہ بہتر جانتے ہیں، جو چھوٹے ہیں یہ میں سے ان کے لیے ہے کہ جشن کو جشن رکھیے، مشاعرے کی شکل مت دیجیے۔ لا حول ولا قوت الا باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ لعنت اللہ وغاصبی حقوقہم ومنکری فضائلہم وشجاعتہم صحابتہم وعلم وبلادہم۔ اما بعد فقد قال اللہ سبحانہ وتعالی فی کتابہ المجید والفرقان الحمید والتوراۃ والزبور والانجیل والقرآن۔ سیدنا نبینا شفیعنا و مولانا و مولا الثقلین جد الحسن والحسین ابی القاسم محمد علی اہل بیت الطیبین الطاہرین المعصومین المظلومین المنتخبین المنتجبین عذب اللہ عنہم الرجس وطہرہم تطہیرا۔ یوم ندعو کل اناس بامامہم صلوات۔ قرآن مجید کا ایک سورہ ہے، سورہ بنی اسرائیل، اس کی چھوٹی سی آیت ہے، اس میں خدا بندے عالم ارشاد فرما رہا ہے کہ کل اناس بامامہم، یوم ندعو یعنی کہ ایک یوم، ایک دن آواز دی جائے گی، ندعو آواز دی جائے گی، کل اناس ہر اس امت کو بے امامہم اس کے امام کے ساتھ، اس کے امام کے ساتھ، اور وہ یوم ہوگا قیامت کا، یعنی کہ خدا بندے عالم جو ہے وہ ارشاد بھی فرمانا چاہ رہا ہے کہ قیامت کے دن ہر امت کو اس کے امام کے ساتھ بلایا جائے گا۔ اور آج مسلمانوں کے 73 فرقے ہیں، اور 73 فرقوں میں کوئی بھی یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ اس کا امام زندہ ہے، سوائے ہمارے، اور کوئی یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ اس کا امام زندہ ہے۔ اور یہ ہم لوگوں کی خوش نصیبی ہے کہ جیسے امام اللہ نے ہمیں عطا کیے ویسے کسی کو عطا نہیں۔ دیکھیے ہمارے یہاں اصول دین 5 ہیں اور فروع دین بھی 5 ہیں۔ اصول دین 5 کیا ہیں؟ توحید، عدل، نبوت، امامت اور قیامت۔ ہم اللہ کی توحید کا انکار کرتے ہیں، صرف توحید کا اقرار ہی نہیں کرتے، اس کو عادل بھی مانتے ہیں، اللہ کو ہم عادل بھی مانتے ہیں۔ اس کے بعد نبوت، پھر امامت اور پھر قیامت، پھر قیامت، یعنی ہمارے یہاں اصول دین میں قیامت سے پہلے امامت ہے۔ ہمارے یہاں اصول دین میں قیامت سے پہلے امامت ہے، اور قیامت تب تک آ ہی نہیں سکتی جب تک امامت نہ آ جائے۔ اب وہ اور لوگ ہوں گے جن کو امام کا نام سن کے ان کے اوپر قیامت نہیں ہوتی، وہ اور لوگ ہوں گے، وہ ہم لوگ نہیں ہیں۔ تو امامت ہمارے یہاں جو ہے وہ قیامت سے پہلے ہے۔ دیکھیے ہمارے چھٹے امام فرمایا کہ میرے بعد میرے 12 خلفاء ہوں گے، اور صحیح ستہ سے لے کر اور سوائق مورخہ اور المرتضیٰ اور کوكب ذری سے لے کر جتنے بھی بڑے بڑے عالم گزرے ہیں اور جو بھی بڑے بڑے لوگ رہے ہیں، ان سب نے یہ لکھا کہ رسول خدا نے یہ فرمایا ہے کہ میرے بعد میرے 12 خلفاء ہوں گے، میرے بعد میرے 12 خلفاء ہوں گے۔ اور چھٹے امام ہمارے جعفر صادق علیہ السلام نے یہ بھی ارشاد فرمایا تھا کہ اولنا و یاخوی، اولنا آخوی اور آخرنا اولادی، یعنی جو پہلا ہے وہ میرا بھائی ہوگا، جو پہلا ہے وہ میرا بھائی ہوگا، اور جو آخری ہے وہ میرا اولاد ہوگی، جو آخری ہے وہ میری اولاد ہوگی۔ یعنی کہ لکھا تو سب نے، مانا تو سب نے کہ رسول اللہ نے یہ کہا ہے کہ میرے بعد میرے 12 خلفاء ہوں گے، پہلا میرا بھائی ہوگا اور آخری جو ہے وہ میری اولاد ہوگا۔ تو بھیا ہمیں انصاف سے بتاؤ، جب آخری جو ہے وہ رسول اللہ میں سے ہوگا تو بھی کوئی پہلا ادھر ادھر سے کیسے ہو سکتا ہے؟ پہلا ایسے ہی دیکھیے، جس وقت جناب آدم اس دنیا سے گئے، کہ جناب جبریل جو ہے وہ جناب شیش کے پاس آئے، یہ بتانے کے لیے کہ آپ اپنے بابا کو غسل کیسے دیں، دفن کیسے دیں، کیونکہ کائنات میں پہلا مسلمان کوئی اس دنیا سے گیا ہے،
कायनात में कोई पहला मुसलमान इस दुनिया से गया। जनाब आदम से पहले ना कोई आया और ना उनसे पहले कोई गया। तो पहले मुसलमान थे जो आए भी और इस दुनिया से गए भी। तो अब जनाब शीश को तो ये मालूम नहीं था कि कैसे कफन देना है, कैसे गुस्ल देना है, क्या करना है, कैसे करना है। तो जनाब जिब्रील आए और उन्होंने कहा कि अल्लाह ने मुझे भेजा है ये बताने के लिए, मैं आपको बताता जाऊंगा और आप वैसे ही करते जाइए। तो जनाब शीश को बताते गए, उन्होंने पहले गुस्ल दिया और फिर कफन दिया और फिर ये दिया और वो दिया, और उसके बाद उन्होंने कहा कि अब आप जो है वो नमाज जनाजा पढ़िए, अब आप जो है वो नमाज जनाजा पढ़िए। तो जनाब शीश ने कहा कि जनाब जिब्रील से कि आप ही नमाज पढ़ा दीजिए, आप ही नमाज पढ़ा दिए। तो जनाब जिब्रील ने जो जवाब दिया, क्योंकि हमने आपके बाप के आगे सजदा किया है, क्योंकि हमने आपके बाप के आगे सजदा किया है, इसलिए हमारी इतनी हैसियत नहीं है कि हम आपके आगे खड़े होकर नमाज पढ़ा सके, आपके आगे खड़े होकर नमाज पढ़ा सके। अब आप सुनिए कि जब हमारा 12वां आएगा तो साथ में जनाब ईसा भी आएंगे, साथ में जनाब ईसा भी आएंगे। तो हमारा इमाम, सखी इमाम, तबरुकन, इखलाकन, मोहब्बतन तो कहेगा ये कि आइए आप नमाज पढ़ाइए। लेकिन जनाब ईसा का जवाब क्या होगा? नहीं, क्योंकि हमने आपके बाप का कलमा पढ़ा है, हमने आपके बाप का कलमा पढ़ा है, इसलिए हमारी इतनी हैसियत नहीं है कि हम आपके आगे खड़े होकर नमाज पढ़ सके। अब आप सोचिए कि जब ईसा जैसा नबी हमारे 12वें के आगे खड़ा नहीं हो सकता, तो कोई हमारे पहले के आगे ऐरा गैरा कैसे खड़ा हो सकता है? ये है मौलाना। तो इमाम ने क्या इरशाद फरमाया कि पहला जो है वो मेरे भाई होगा, पहला जो है वो मेरा भाई होगा। अब भाई पे इतना जोर क्यों है? पहला जो है वो मेरा भाई होगा। अब एक सवाल है, अब जाके आप ढूंढिए कि रसूलुल्लाह ने भाई किसको कहा। अब पूरी कायनात ढूंढे और हमको बताए कि रसूलुल्लाह को भाई किसने कहा, या रसूलुल्लाह ने भाई किसको कहा, रसूलुल्लाह ने भाई किसको कहा। इस्लाम की पहली दावत, दावत ज़ुल-अशरा, पहली दावत, दावत ज़ुल-अशरा, उसमें रसूलुल्लाह ने अपनी नबूवत का ऐलान किया। कोई नहीं खड़ा होगा, मौलाए कायनात खड़े हुए, या रसूलुल्लाह अना नासरुका, मैं आपकी नुसरत करता हूँ। तो रसूलुल्लाह ने क्या कहा? या इंता अखी इंता वसी व वारिसती, यानी तुम ही मेरे भाई हो, तुम ही मेरे वारिस हो, तुम ही मेरे वारिस हो, बैठ जाओ। तो यहाँ पे मौला रसूलुल्लाह ने मौलाए कायनात को भाई कहा। उसके बाद जब शब हिजरत करी तो मौलाए कायनात बिस्तर पे सोए, तो अल्लाह ने फरिश्तों से कहा कि देखो मैंने एक को दूसरे का भाई बनाया है, जाओ जाके अली को मुबारकबाद दो कि मैंने उनको रसूलुल्लाह का भाई बनाया। फरिश्ते आए, मौलाए कायनात को जो है वो मुबारकबाद दी। जब शब हिजरत करके चले गए तो अब जो अंसार और मुहाजिर जो मदीने में थे, तो रसूलुल्लाह ने एक से दूसरे का भाई बनाया। लेकिन मौलाए कायनात का हाथ पकड़ा, कहा अली इंता आखिर फिद दुनिया वल आखिरा, इंता आखिर फिद दुनिया वल आखिरा, या अली तुम मेरे भाई दुनिया में भी हो और तुम मेरे भाई जो है वो आखिरत में भी हो। और उसके बाद रसूलुल्लाह ने जब फतेह मक्का किया तो वहाँ पे भी एक को दूसरे का भाई बनाया, एक को दूसरे का भाई बनाया। लेकिन मौलाए कायनात का हाथ पकड़ के कहा, क्या कहा? या अली इंता आखिर फिद दुनिया वल आखिरा, या अली तुम मेरे भाई दुनिया में भी हो और आखिरत में भी हो। तो आप मुझे ये बताइए, ये भाई पे इतना जोर क्यों है? ये भाई बनाने पे इतना जोर, और कोई रिश्ता बनाने पे इतना जोर क्यों नहीं है? आपने कभी इस बात पे गौर किया कि रसूलुल्लाह ने मौला कायनात को भाई कहा? ना कभी दामाद कहा, ना कभी खलीफा कहा, ना कुछ नहीं कहा, सिर्फ अपना भाई कहा। अब आप मुझे बताइए सोच के कि भाई क्यों कहा? देखिए कायनात में बहुत सारे रिश्ते होते हैं, हर रिश्ता छोटा बड़ा होता है। एक बाप है, औलाद है, बाप है, औलाद है, माँ है, औलाद है, चचा है, भतीजे हैं, मामू है, भांजे। देखिए एक नफ्सियाती बात आप लोगों के सामने पेश कर रहा हूँ और कहीं बाहर से लेके नहीं आऊँ, यही आप लोगों के सामने की मिसाल दे रहा हूँ। एक बाप है, एक बेटा है, एक माँ है, उसकी बेटी है, मामू है, उसका भांजा है, दादा है तो पोता है, नाना है तो नवासा है, चचा है तो भतीजा है। कोई भी रिश्ता दुनिया में बराबर नहीं होता। जो बाप है वो बेटा नहीं हो सकता, जो बाप है वो उसका बेटा नहीं हो सकता, और जो उसका बेटा है वो उसका बाप नहीं हो सकता। रिश्ता बराबर, भाई एहतराम अपनी जगह है, छोटे बड़े में एहतराम अपनी जगह, लेकिन जो बाप है वो अपने बेटे का जो है वो बेटा नहीं हो सकता, और जो बेटा है वो बाप नहीं हो सकता। मामू जो है वो भतीजा नहीं हो सकता, मामू जो है वो भांजा नहीं हो सकता, भांजा जो है वो मामू नहीं हो सकता, माँ जो है वो बेटी नहीं हो सकती, बेटी जो है वो माँ नहीं हो सकती, चाचा भतीजा नहीं हो सकता, भतीजा चाचा नहीं हो सकता। दुनिया में कोई भी रिश्ता बराबर का नहीं है। लेकिन सिर्फ एक भाई का ऐसा रिश्ता है जो बराबर का होता है। भाई का रिश्ता ऐसा है कि जो बराबर का होता है। मैं तुम्हारा भाई, तुम मेरे भाई, मैं तुम्हारा भाई और तुम मेरे भाई। अब आपकी समझ में आया कि ये जोर इतना भाई पे क्यों दिया जा रहा है? अब जब विरासत बढ़ती है भाइयों में तो बराबर की बढ़ती है। जब भी कोई विरासत बढ़ती है भाइयों में तो बराबर की बढ़ती है। अब रसूलुल्लाह ये कहना चाह रहे हैं कि या अली तुम मेरे भाई हो, अब विरासत बटेगी तो बराबर बटेगी। मुझे रिसालत मिलेगी, तुम्हें विलायत मिलेगी, मुझे नबूवत मिलेगी, तुम्हें इमामत मिलेगी। इसीलिए भाई पे जोर है, इसीलिए जो है वो भाई पे जोर है। एक शख्स जो है वो अल्लामा अज़हर सनज़ैदी साहब के पास आया, उन्होंने कहा कि ये बताइए कि आप, मैंने सुना है कि आपके इमाम जो है वो जिंदा है,
आज के इमाम जो है वो जिंदा कहाँ है, इसी दुनिया में है और कहाँ होंगे? चले ये बताइए कि आपके इमाम इस दुनिया में है और ईसा तो चौथे आसमान पे है, तो ये बताइए फजीलत किसकी ज़्यादा होगी? जो आसमान पे उसकी ज़्यादा है कि जो ज़मीन पे उसकी ज़्यादा है? देखिए सवाल तो उसका टेक्निकल था, सवाल तो उसने सही किया था कि भाई जो आसमान पे है उसकी फजीलत ज़्यादा है। कसम खुदा की सुनिए ऐसे जाकिरों को मज़ा आएगा, मतलब बहुत कुछ सुनने को मिलेगा। ये लॉकडाउन में बड़ा फ़ायदा हुआ, कि लॉकडाउन में और वर्क फ्रॉम होम करने में बड़ा फ़ायदा हुआ कि काम तो कम हुआ लेकिन यूट्यूब ज़्यादा होता। चलिए सुनिए इन जाकिरों को, मतलब ऐसे ऐसे जाकिर अब मिलेंगे नहीं। अल्लामा हसन अली साहब ने जवाब दिया, लेकिन बात तो तुम्हारी सही है कि भाई जो आसमान पे है उसकी फजीलत ज़्यादा है या जो ज़मीन पे है उसकी फजीलत ज़्यादा है। तो अल्लामा अज़हर हसन ज़ैली साहब ने जवाब दिया, कहले अब इसका क्या किया जाए कि एक पल्ले पे ईसा बैठे और एक पल्ले पे जो है हमारा इमाम बैठा। अब हमारे इमाम के फजाइल इतने भारी थे, ईसा का पल्ला चौथे आसमान पे चला गया। ऐसे देखिए एक सलवात और पढ़ें। शेख सदूक रहमा जो है बहुत बड़े आलिम, बहुत बड़े आलिम। ये समझिए आप जिस वक्त आप जो है इनकी मर्जाए तकलीफ जिसमें तकलीफ में रहते हैं या जो भी इससे पहले गुजरे हैं इमाम खुई साहब, इमाम खुमैनी साहब या आज के ज़माने में जो हैं जिनकी तकलीफ में आप रहते हैं, अगर उनको कोई मसला पेश आता है या अगर उनको किसी चीज़ का हल चाहिए होता है तो वो शेख सदूक की किताबों से जो है इस्तेफादा हासिल समझ लिया। मतलब कितनी बड़ी हैसियत कि आपके जो मर्जाए तकलीद हैं वो भी शेख सदूक की किताब से हवाले देते हैं। और इमाम असर के सिलसिले में जितनी भी किताबें लिखी गई हैं आज तक, जितनी भी किताबें लिखी गई हैं और जिसने भी लिखी है उसने यही रेफरेंस दिया है कि मैंने इसका रेफरेंस जो है शेख सदूक की किताब से दिया। यानी कि 60 से 70% जो उन्होंने बातें इमाम असर की लिखी हैं उसमें हवाला जो है वो शेख सदूक का दिया। तो समझ लिया कितनी बड़ी हैसियत। तो शेख सदूक ने जो किताब लिखी कमालुद्दीन, उसकी उन्होंने 5 या 6 जिल्दें लिखी हैं। उसमें 2 जिल्दें ऐसी हैं जो उन्होंने सिर्फ इमाम असर पे लिखी, सिर्फ इमाम असर पे लिखी। उसमें उन्होंने एक बात लिखी है, ठीक है, ऐसा तो बहुत कुछ उन्होंने लिखा है लेकिन उसमें उन्होंने एक बात लिखी है। उन्होंने ये कहा है कि अगर कोई आपसे इमामत की गैबत पर बहस करने आए, अगर कोई आपसे इमामत की गैबत पर बहस करने आए तो उससे आप ये मत कहिए कि गैबत पर बहस करनी है, बेकार की बहस में आप ये नहीं, उससे ये कहिए कि हम तुमसे गैबत पर बहस तो बाद में करेंगे, पहले तुम हमसे गदीर पे बहस करो। पहले तुम हमसे गदीर पे बहस करो। भाई जब तुम्हारी समझ में गदीरी नहीं आ रही तो भाई तुम्हारी समझ में जब गदीरी नहीं आ रही है तो गैबत कहाँ से आ जाएगी? जब तुम्हारी समझ में गदीर आ जाएगी तो गैबत भी आ जाएगी। उसकी मिसाल उन्होंने दी कि अगर कोई यहूदी तुम्हारे पास आए और तुमसे नमाजों के सिलसिले में या रकातों के सिलसिले में तुमसे बहस करे कि इसकी 2 रकत क्यों है और जोहर की 4 रकत क्यों है, ईशा की 4 रकत क्यों है, फजर की 2 रकत क्यों है, उन्होंने कहा कि तुम इसकी बहस ही मत करो, तुम नमाज की बहस ही न करो। उससे ये कहो कि पहले तुम हमसे मोहम्मद की नबूवत पे बहस करो, मोहम्मद की नबूवत पे बहस करो। अगर तुमको मोहम्मद की नबूवत समझ में आ गई तो नमाज अपने आप समझ में आ जाएगी। फिर जो रसूल ने कहा वो वही हमको करना है। तो जो रसूल ने कहा कि मेरे 12 खुलफा होंगे, पहला भी होगा और आखिरी भी होगा, पहला गदीर में होगा, आखिरी जो है वो गैबत में होगा। तो जब तुम्हारी समझ में नमाज नहीं आ रही, रसूल नहीं आ रहे, रिसालत नहीं आ रही, नबूवत नहीं आ रही, जब तुम्हारी समझ में गदीर नहीं आ रही तो तुम्हारी समझ में गैबत भी नहीं आ सकती। तो इसके लिए ये मिसाल दी। तो ये है हमारे शेख सदूक और बहुत बड़ी हस्ती, मतलब उन्होंने ऐसे ऐसे मसले हल किए हैं, ऐसी ऐसी किताबें लिखी हैं कि आप उसका तसव्वुर नहीं कर सकते। उसकी 2 जिल्दें हैं, इसमें एक जिल्द जो है उर्दू में भी तर्जुमा किया गया, अब वो जो है बड़ी दुकानों पे देखिए तो इंशाल्लाह आप लोगों को मिल जाएगा। अब इमाम असर का सिलसिला देखिए। इमाम असर के बारे में कई चीज़ें ऐसी हैं जिस पे हम लोगों के ऊपर तंज होता है। इमाम असर के बारे में हम लोगों के ऊपर बहुत तंज होता है, बहुत ज़्यादा तंज होता है कि ये बताइए आपके इमाम जो है वो जिंदा है, अच्छा कब आएंगे? तंजियन हम लोगों पर कि कब आएंगे। तो देखिए ये एक नॉन सीरियस बातें हैं। तो नॉन सीरियस बातों का सीरियस जवाब देने की जरूरत ही नहीं है। नॉन सीरियस बातों का सीरियस अपना जो है वो वक्त बर्बाद करने की जरूरत ही नहीं है। आप फुरू में जाइए या आप उसूल पे रहिए, फुरूए दीन में जाने की जरूरत ही नहीं है, आप उसूल दीन पे रहिए। आप उनको जवाब दीजिए, सीरियस जवाब ही मत दीजिए, क्योंकि जैसा सवाल है वैसे ही जवाब। तो उसका जवाब आप ये दीजिए कि भाई हम 11 तो जाहिर हुए थे, तुमने मार डाले, अब 12वां तब आएगा जब तुम सारे मर जाओगे। तो
ऐसी बातों का जवाब देने की जरूरत ही नहीं। ऐसी बातों का अब अरीजा है तो उस पर सवाल हुआ जा रहा है, गैबत है तो उस पर सवाल हुआ जा रहा है, और ये हुआ जा रहा है, वो हुआ जा रहा है। अब अरीजे पे हम लोग के ऊपर सवाल होता है कि ये बताइए कि आप लोग जो है वो अरीजा भेजते हैं, तो ये बताइए वहाँ तक पहुँचता है या वहाँ से जवाब आता है? देखिए उसका जवाब बहुत अच्छा है, मौलाना मिर्जा मोहम्मद अफसर साहब ने दिया था, तो वही आप लोग के सामने हदिया करके और आप लोग की बात को समाप्त करेंगे। चलें, देखिए ऐसा है कि खत जो है ना वो आदमी वही लिखता है जहाँ उसका कोई होता है। मान लीजिए हम गोवा में हैं और हमारा कोई आदमी लखनऊ में है तो हम लखनऊ खत लिखेंगे, या हमारा कोई आदमी बम्बई में है तो बम्बई में खत लिखेंगे, या हमारा आदमी किसी और जगह पे है तो हम खत लिखेंगे। अब नागालैंड में हमारा कोई है ही नहीं तो हम खत क्या लिखें बताइए? अब नागालैंड में तो हमारा कोई है ही नहीं, अब हमारे इमरान भाई बैठे हुए, अब झारखंड में ये खत किसको लिखे जब इसका है नहीं? मसला ये कि जहाँ पे जो होता है हम उसका खत लिखते हैं। अच्छा उसके बाद ये होता है कि ये बताइए, देखिए खत का जो मजमून होता है वो दो तरीके का होता है, बस ये सुन लीजिए आप लोग। खत का जो मजमून होता है वो दो तरीके का होता है। एक तो खत होता है खैरियत का, एक खत होता है खैरियत का। देखिए आप मतलब इसको इस दौर पे भी समझिए कि मान लीजिए आप किसी को कॉल करिए या मैसेज करिए, एक बार करिए, 2 बार करिए, 10 बार करिए, 20 बार करिए, उधर से कोई रिप्लाई नहीं आ रहा तो झल्ला क्या कहेंगे, मैं छोड़ो उधर से तो रिप्लाई आता ही नहीं है तो हम क्या करेंगे? तो यही होगा ना, एक सीधी बात बता रहा हूँ। आप 10 बार 20 बार 50 बार मैसेज करिए, कॉल करिए, ईमेल करिए और उधर से कोई जवाब ही नहीं आ रहा तो आप क्या करेंगे? हटाओ, उनको जवाब ही नहीं देते, इनसे क्या बात करें? लेकिन हर साल हम अरीजा भेज रहे हैं, हर साल हम अरीजा भेज रहे हैं तो इसका मतलब है कि उधर से कुछ आ रहा है इसलिए इधर से भेज रहे हैं। अगर उधर से कुछ आएगा नहीं तो इधर से भेजेंगे क्या? जवाब आ रहा है इसलिए इधर से जा रहा है। अब आप सुनिए, खत जो होते हैं वो दो तरीके के होते हैं। एक तो होता है खैरियत का खत कि भाई हमने इनको खत लिखा कि भैया आप कैसे हैं, खैरियत है, ये है, उधर से उनका जवाब आया कि ठीक है, मान्यता से बच्चे से ठीक है, ये वो सब। तो हम अपने इमाम को खैरियत का खत लिखते ही नहीं है, हम अपने इमाम को खैरियत का खत लिखते ही नहीं है, क्योंकि कायनात की खैरियत बता रही है कि हमारा इमाम खैरियत से है, आसमान की बुलंदी बता रही है हमारा इमाम खैरियत से है, पहाड़ों की ऊंचाई बता रही है कि हमारा इमाम खैरियत से है, सूरज की चमक बता रही है हमारा इमाम खैरियत से है, चांद की चांदनी बता रही है हमारा इमाम खैरियत से, अरे हमारी जिंदगी बता रही है कि हमारा इमाम खैरियत से है। एक तो ये हो गया खत, एक खत ये हो गया। अच्छा दूसरा खत क्या होता है? दूसरा खत ये होता है कि भाई मान लीजिए हमें किसी चीज की जरूरत पड़ी, हमने खत लिखा तो भाई देखिए ये दवा है यहाँ दोहा में नहीं मिलती है, तो हमने दुबई में या लखनऊ में किसी को भी बाहर है तो भाई देखिए ये दवा डॉक्टर ने हमको लिखी और ये हमारे पास यहाँ नहीं मिल रही है, तो आप वहाँ मिल जाएगी, तो वहाँ से आप जो है वो हमको दवा भेज दीजिए, आप वहाँ से हमको दवा भेज दीजिए। अब हमने यहाँ से खत में जो है वो दवा का नाम लिख के भेजा, उधर से दवा आई, तो बताइए जवाब आया कि नहीं आया? बताइए, जवाब खत नहीं आया लेकिन दवा तो आई, तो ये खत का जवाब आया कि नहीं आया? तो बस यही हमारा भी खत है, हम अपनी मुरादें लिख के भेजते हैं, उधर से तमन्नाओं का जवाब आता है, हम अपनी मुरादें लिख के भेज रहे हैं और उधर से जवाब आ रहा है, इसलिए हम हर साल जो है वो अरीज़े भेज रहे हैं। अब उसके बाद एक तंज और होता है, एक तंज और है, वो क्या है? अच्छा ये बताइए, क्या इमाम तक पहुँचता भी है? इमाम तक पहुँचता भी है? आप पानी में डाल देते हैं, इमाम तक पहुँचता भी है? अरे भैया इतना बौखलाने की जरूरत नहीं है कि कुरान भी भूल जाओ। मूसा की माँ से पूछो जो पानी में भेजा तो वो पहुँचा कि नहीं पहुँचा? मूसा की माँ से आप बौखलाहट में कुरान भी भूले जा रहे हैं, आप बौखलाहट में जो है वो कुरान भी भूले जा रहे हैं। तो पानी एक सफीर है, आयते तत्हीर का वारिस जिंदा है, तो पानी और समंदरी सफीर बनते हैं। ये है हमारा वहाँ पे। और लोग कहते हैं कि क़यामत आने वाली है और ये आने वाली है, वो आने वाली है। भैया जब तक हमारा इमाम नहीं आ जाता, ना क़यामत आने वाली है, ना इस्लाम खतरे में है, ना दीन खतरे में है, ना कुरान खतरे में। सलात पढ़ें बस 4 मिसरों के साथ आप लोग की ज़हमत तमाम। इमाम असर के सिलसिले में 4 मिसरे और आप लोग की ज़हमत तमाम। एक सलात पढ़ें आप लोग। वजूद हक से ये सारा, ये वजूद हक से, वजूद हक से ये सारा निज़ाम कायम है, वजूद हक से ये सारा निज़ाम कायम है, और उसी के फैज़ से ये इंतज़ाम कायम है, उसी के फैज़ से ये सारा इंतज़ाम कायम है। और वो और होंगे यतीमाने मज़हब व मिल्लत, हमारे सर पे हमारा इमाम कायम है। देखिए वो साहिबान महफिल ने जो है मुझसे वो जंग सिफ़ीन के बारे में कहा था पढ़ने के लिए, लेकिन भैया देखिए जंग सिफ़ीन का मामला ये है कि 2 महीने से ज़्यादा चली है, और जिस जंग में 2 महीने मौला कायनात ने तलवार चलाई है वो 10 मिनट में तो सिमटने से ठीक है। तो उसके लिए इंशाल्लाह फिर करेंगे। चलिए सलात बने इबादत को कबूल फरमाए।
साहिब खाना की तौफीक़ात में इजाफा करें, हम सब की इबादत को कबूल फरमाएं, सबको करबलाए मौला की ज़ियारत से मशरूफ करें, मखरूज हो उनके कर्ज अदा हो जाएं, जो बे औलाद हैं उनको औलाद अदा हो, हमारी औलादों को सराते मुस्तकीम पे आखिरत। और इस मौके पर इमाम ज़माना जो है वो आजकल के हालात जो है वो ठीक नहीं चल रहे हैं, तो हमारी दुआ ये है और दिल से दुआ है कि इमाम जल्दी से ज़रूर लाइए और हमें मिसाल और निशान। और एक चीज़ बस एक पैगाम है जो आप लोग को देना है कि अक्सर तो लोग ये कहते हैं कि इमाम हमारे हैं, इमाम हमारे हैं। इमाम हमारे कहने में जो है वो फ़ख्र न करिए, फ़ख्र तो तब हो जब इमाम कहिए।